बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कैनटेब पब्लिशर की तरफ से आपको खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, क्लास 5 की उर्दू की किताब पढ़ने के दौरान आपके पास कौन कौन सी किताबें होनी चाहिए? सबसे पहले आपके पास उर्दू की किताब होनी चाहिए और उसके साथ आपके पास रिसोर्स पैक, ताकि आपको मशक हल करने में कोई मुश्किल ना हो, और उसके साथ साथ आपके पास समर पैक भी होना चाहिए ताकि आप उर्दू की किताब को मज़ीद अच्छी तरह समझ सकें। आपको उर्दू की किताब में खुश आमदीद। आज हमारा सबक नंबर 4 का तीसरा हिस्सा है, जिसमें हम आलूदगी का जहर सबक को पढ़ेंगे। सबक के आगाज से पहले एक नज़र आज के हासिलात ताल्लुम पर। आज का SLO है गुफ्तगू या तकरीर, हिदायत या एलानात सुनकर इनका तज्जिया करके अहम बातों पर तवज्जो दे सके और मतलूबा अमल कर सके। अपने सबक आलूदगी का जहर का आगाज़ करते हैं, तो आप जल्दी से अपनी किताबें खोल लें और जो सबक आपके सामने पढ़ा जा रहा है आपने उसको गौर से सुनना है और अपना सारा ध्यान और तवज्जो सबक की जानिब रखनी है, ताकि सबक भी सीखें और इसमें जो सबक दिया जा रहा है उस पर अमल भी करें। अम्मी कहने लगीं, अरे लेकिन इसका अनोरल से क्या ताल्लुक, यानी माहौल की आलूदगी का अनोरल की तबीयत से क्या ताल्लुक है? मामू ने कहा, आपा कहते हैं बड़ी बहन को, आलूदगी खाक कैसी भी हो, इससे इंसानी सेहत मुतासिर होती है और शोर की आलूदगी से तबीयत में चिड़चिड़ापन, सर दर्द, थकावट, डिप्रेशन और बहरापन बढ़ रहा है। यानी जब माहौल में आलूदगी होती है और उससे हमारी सेहत मुतासिर होती है, और शोर की आलूदगी यानी जगह जगह जब शोर होता है तो उससे क्या होता है, तबीयत में चिड़चिड़ापन यानी गुस्सा आना, सर दर्द, थकावट यानी थकन, डिप्रेशन यानी परेशानी और बहरापन यानी आवाज़ न सुन सकना। कीड़े मार अद्वियात खून की कमी का सबब बन रही हैं, यानी उसका बाइस बन रही हैं, जबकि फ़ज़ाई आलूदगी से लोगों में दमा, इस सांस की बीमारी है, टीबी और एलर्जी जैसी बीमारियां बहुत तेज़ी से फैल रही हैं। तो हमें अपनी फ़ज़ा को, अपनी हवा को साफ़ रखना है। दुनिया में तकरीबन 30 लाख लोग सिर्फ फ़ज़ाई आलूदगी की वजह से मर जाते हैं। कितने? 30 लाख लोग हर साल। और किस वजह से? फ़ज़ाई आलूदगी की वजह से। हमें चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त उगाएं, क्योंकि दरख्त फ़िज़ा को आलूदगी से पाक करते हैं। हमें कीमियाई अद्वियात का कम से कम इस्तेमाल करना चाहिए ताकि माहौल को तबाह होने से बचाया जा सके, क्योंकि साफ़ सुथरे माहौल में ही हमारी बका यानी हम बाकी रह सकते हैं। हमारी बका का राज, हमारे बचने का राज किस में है? जब हम अपने माहौल को साफ़ सुथरा रखेंगे। मामू ने कहा कि अनोरल को कुछ दिनों के लिए किसी तफरीही मकाम पर ले जाएं। साफ़ सुथरी फ़ज़ा और कुदरती नज़ारे अनोरल की सेहत पर खुशगवार असर डालेंगे। यानी जब वो साफ़ सुथरी फ़ज़ा में जाएगी, साफ़ सुथरे माहौल में जाएगी और वहाँ पर कुदरती नज़ारे देखेगी, वहाँ पर पहाड़ों को देखेगी, वहाँ पर सब्ज़े और दरियाओं को देखेगी, हरियाली को देखेगी, तो अनोरल की सेहत पर खुशगवार यानी अच्छे असरात पड़ेंगे। और क्या होगा? अनोरल का चिड़चिड़ापन भी दूर हो जाएगा। अम्मी को अनोरल के मामू की ये बात दिल को लगी, यानी उनको ये बात अच्छी लगी, और वो किसी तफरीही मकाम की सैर की मंसूबा बंदी करने लगी। यानी वो इसका मंसूबा बनाने लगी कि हमें किसी तफरीही मकाम पर, किसी ऐसे मकाम पर जहाँ पर खेल कूद हो सके और जहाँ पर हम तफरीह की गर्ज से चले जाएं, वहाँ पर जाने की मंसूबा बंदी करने लगी। अब देखते हैं सवालात को, और ये सवालात आपके सबक से मुताल्लिक हैं, और सबक तो आपने गौर से सुना है, इसलिए मुझे
پورا یقین ہے کہ یہ سبق آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوگا اور آپ یہ تمام سوالات جلدی سے حل کر لیں گے۔ پہلا سوال ہے، صاف ستھرے ماحول میں کون سا راز ہے؟ ہماری بقا کا۔ کیڑے مار ادویات سبب بن رہی ہیں خون کی کمی کا۔ فضائی آلودگی سے کون سی بیماریاں پھیل رہی ہیں؟ یہ تمام بیماریاں، الرجی بھی، ٹی بی اور دمہ۔ کاوش کی جمع ہے کاوشیں۔ کمی کا متضاد کسے کہتے ہیں؟ الٹ کو، جو اس کا الٹ معنی بتائے۔ کمی کا متضاد ہے زیادتی، یعنی بڑھنا، اضافہ ہونا۔ شور کی آلودگی سے طبیعت میں پیدا ہوتا ہے چڑچڑا پن، جیسے کہ انورل کے ساتھ یہی مسئلہ تھا۔ اور آخری سوال ہے، دنیا میں ہر سال کتنے لوگ فضائی آلودگی سے مر جاتے ہیں؟ یہ آپ نے خود تلاش کر کے اس کو حل کرنا ہے، اور آپ نے بچوں باقی سوالات بھی اپنی کتاب پر خود حل کرنے ہیں۔ اب آپ کے گھر کا کام جو آپ کی کتاب سے ہے، آپ کے سامنے 3 سوالات یہ دیے گئے ہیں۔ آلودگی کی کتنی اقسام ہیں؟ آلودگی سے بچاؤ کس طرح ممکن ہے؟ اور آلودگی انسانی صحت پر کیا اثرات مرتب کرتی ہے؟ آپ نے ان تینوں سوالوں کے مختصر جواب اپنی نوٹ بک میں لکھنے ہیں، اور جانا نہیں، آپ کے 3 سوال اور بھی منتظر ہیں، آپ نے ان کو بھی حل کرنا ہے۔ سوال نمبر 5 کیا ہے؟ 5 ایسی بیماریوں کے نام لکھیں جو آلودگی کی وجہ سے تیزی سے پھیل رہی ہیں۔ آپ نے صرف ان بیماریوں کے نام لکھنے ہیں۔ اور کتنے بیماریاں؟ 5۔ سوال نمبر 6 کیا ہے؟ آلودگی پر قابو پانے کے کوئی سے 3 طریقے لکھیں۔ ایک طریقہ میں بتا دیتا ہوں، درخت لگانا، اور باقی 2 طریقے بھی کتاب میں موجود ہیں، آپ وہاں سے دیکھ کر اپنے الفاظ میں اس کا جواب لکھ سکتے ہیں۔ اور سوال نمبر 7 کیا ہے؟ سبق میں سے 10 ایسے الفاظ چن کر لکھیں جن میں کوئی نقطہ استعمال نہ ہوا ہو، جیسے اس سوال میں سے، 10، کر، اور ہوا ہو۔ آپ نے ان کے علاوہ اپنے سبق میں سے 10 ایسے الفاظ چن کر لکھتے ہیں جن میں کوئی نقطہ موجود نہ ہو۔ اور اب چلتے ہیں سمر پیک کی جانب، اس لیے کہ سمر پیک بھی ہمارا انتظار کر رہا ہے، اور اس بات کا انتظار کر رہا ہے کہ بچے فٹافٹ مجھے کھولیں اور میرے ذریعے سے فائدہ اٹھائیں۔ اور ہم کہہ رہے ہیں کہ سمر پیک ہم آ چکے ہیں اور آپ سے ہم سیکھنے کے لیے تیار ہیں۔ اس میں ایک ہی سوال ہے، درج بالا پیراگراف کو غور سے پڑھیں۔ یہ جو آپ کے سامنے پیراگراف دیا گیا ہے، اس پیراگراف سے آپ نے کیا نتیجہ اخذ کیا؟ یعنی یہ پڑھنے کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں اور آپ نے اس سے کیا سبق حاصل کیا؟ آپ نے جو نتیجہ اخذ کیا اسے لکھیں۔ اس نتیجے کو سامنے رکھتے ہوئے آپ ماحول کی بہتری میں کیا کردار ادا کریں گے؟ یہ سوال آپ نے اپنے سمر پیک میں حل کرنا ہے۔ تو بچوں، آپ نے سبق سنا، مجھے امید ہے کہ آپ کو فائدہ بھی ہوا ہوگا۔ آپ اپنے ماحول کو صاف، پاک اور آلودگی سے بچانے کے لیے خود بھی کام کریں گے، اور اپنے والدین سے بھی کہیں گے، اپنے دوستوں اور بھائیوں سے بھی کہیں گے۔ انشاءاللہ اگلے سبق میں پھر ملاقات ہوگی، اور اگلے سبق میں ملاقات سے پہلے آپ نے گھر کا کام ضرور کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔